को डराया, धमकाया, कॉर्नर किया कि नहीं करोगे तो तुम्हारे तिया पांचा कर देंगे। ये एक टॉर्चर सेल था जो नेगेव डेजर्ट में इसराइल का था, और इसमें उन्होंने गैर इंसानी अंदाज से इन ह्यूमैनिटेरियन एड वर्कर को जो इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक वहाँ आ रहे थे उनको डील किया। उन्होंने हमें गिरफ्तार किया, हमें जेलों में बंद कर दिया, वहाँ पे हमारे हथकड़ियाँ पहनाई गई, बेड़ियाँ डाली गई, आंखों पे पट्टियाँ बांधी गई, कुत्ते हमारे ऊपर छोड़े गए, आइसोलेशन में रखा गया, ड्रिंकिंग वाटर, नो एक्सेस टू ड्रिंकिंग वाटर, यानी जो इसको कहते हैं ना क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, हमें लेट्रीन के अंदर नलके से कहते हैं इससे पानी पियो। आपकी आने की बरकत से गजा में एक अमन मुआहिदा हो गया, इसको कैसा देखते हैं? गजा में अमन मुआहिदा उस पब्लिक प्रेशर का नतीजा है, यानी उसके एक प्रेशर तो एक एस्पेक्ट तो इसका यह है कि मुज़ाहिमत मौजूद है, मुज़ाहिमत ताकतवर है, मुज़ाहिमत नाकाबिल शिकस्त है। इस वजह से अमेरिका, इसराइल, यूरोपियन रिजीम्स मजबूर हो गए कि 2 साल के बाद उनके साथ बैठे। तो इसका सबसे पहले क्रेडिट जाता है गजा को, गजा के अवाम को, गजा के मुज़ाहिमतकारों को। दूसरा इसका क्रेडिट जाता है मगरिब के अवाम को, रिजीम को नहीं, रिजीम तो कॉम्प्लेसेट है इस जेनोसाइड में, मगरिब के अवाम को कि जो इतने ताकतवर अंदाज से उठे हैं फ़लस्तीन के लिए। अब देखें ना, फ्लोटेला के लीडर कौन थे? स्वीडन की ग्रीटा। फ्लोटेला के लीडर कौन थे? ब्राज़ील का थियागो। फ्लोटेला के लीडर कौन थे? जर्मनी की यास्मीन। तो और फिर जिस तरह रिस्पांस और रिएक्ट किया है स्पेन, इटली, यूनान, बरतानिया और जर्मनी के अवाम ने, तो दूसरा क्रेडिट जो जाता है वो यूरोपियन पब्लिक को जाता है, जिन्होंने अपनी रिजीम्स को डराया, धमकाया, कॉर्नर किया कि नहीं करोगे तो तुम्हारे तिया पांचा कर देंगे। तो ये दूसरा क्रेडिट। तीसरा यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह ग्लोबल फ्लोटेला ने इसराइल को एक्सपोज कर दिया, पूरी दुनिया के अवाम को उठा दिया, और फ़लस्तीन के आज़ादी के लिए आलमी इत्तेहाद, इंसानों का आलमी इत्तेहाद बना दिया। तो ग्लोबल फ्लोटेला को भी इसका क्रेडिट जाता है, और मुझे यकीन है इंशाअल्लाह कि गजा और फ़लस्तीन और अक्सा आज़ाद होगा, और इसराइल एक नाजायज़ रियासत है, ये मिटेगा इंशाअल्लाह। मुश्ताक साहब, आपकी वीडियोस पूरा पाकिस्तान देखता रहा। जब आपने अपने मोबाइल समंदर बुर्द किए, अपना सामान समंदर बुर्द किया, उसके बाद की तफसीलात पे थोड़ा बताइएगा कि उसके बाद आपके साथ और आपके जो साथी थे जो एक नेक मकसद के लिए वहाँ गए थे, उनके साथ क्या हुआ वहाँ पे? देखें, हमें इंटरनेशनल लॉ के तहत जा रहे थे इंटरनेशनल वाटर्स में गजा, और गजा एक आज़ाद फ़लस्तीनी मुल्क है अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक, और हमें अगवा किया गया। जो पायरेट्स थे, जो इसराइली समंदरी कज़ाक समंदरी डाकू थे, उन्होंने हमें अगवा किया, जो उनकी नेवी कमांडोज है S-13, उन्होंने, और एक पूरी इसराइली नेवी सिर्फ 50 किश्तियों को, जिसमें 500 लोग बैठे थे, जो अनआर्म्ड थे, सिविलियन थे, ह्यूमैनिटेरियन एड वर्कर थे, उनके ऊपर पूरी की पूरी नेवी ने जो है वो दावा बोल दिया। तो ये इनकी खूबसूरती की अलामत है। और उसके बाद उन्होंने हमें गिरफ्तार किया, हमें जेलों में बंद कर दिया, वहाँ पे हमारे हथकड़ियाँ पहनाई गई, बेड़ियाँ डाली गई, आंखों पे पट्टियाँ बांधी गई, कुत्ते हमारे ऊपर छोड़े गए, आइसोलेशन में रखा गया, ड्रिंकिंग वाटर, नो एक्सेस टू ड्रिंकिंग वाटर, यानी जो इसको कहते हैं ना क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, हमें लेट्रीन के अंदर नलके से कहते हैं इससे पानी पियो। No access to clean drinking water, no access to air, no access to sunlight, no access to light, no access to medication, no access in first 3 days to counselor. हमारा तो वहाँ काउंसलर था, ये नहीं होगा इंशाल्लाह, इसराइल बैठेगा, हम इसराइल को तस्लीम नहीं करते। तो ये एक टॉर्चर सेल था जो नेगेव डेजर्ट में इसराइल का था, और इसमें उन्होंने गैर इंसानी अंदाज से इन ह्यूमैनिटेरियन एड वर्कर को जो इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक वहाँ आ रहे थे उनको डील किया। अच्छा मुश्ताक साहब, हमने सुना कि आपको एक मुआहिदा पेश किया गया कि आप मुआहिदे पे दस्तखत करें, उसके बाद आपको रिहा कर दिया जाएगा। हमने सुना कि आपने मुआहिदे पे दस्तखत नहीं किए, उसके पीछे के क्या पस मंज़र है, और फिर आपकी रिहाई कैसे मुमकिन हुई? देखिए, वो मुआहिदा नहीं था, वो ये था कि ये एक डिपोर्टेशन कागज़ पे, दस्तावेज़ पे लोगों से दस्तखत करते थे, जिससे दुनिया को ये तासुर दे कि देखिए ये सब लोगों ने इसराइली कानून की खिलाफ वर्जी की है और ख़ुद ये मानते हैं। तो जब मुझे पेश किया गया, मुझे 2 दफ़ा जज के सामने भी पेश किया गया, मुझ पे डिप्लोमेट्स ने भी, UK के डिप्लोमेट्स ने प्रेशर डाले कि तुम ये करो। मैंने इनकार कर दिया। मैंने उससे कहा कि इसमें लिखा गया है कि तुमने
وارننگ کے باوجود ایکٹیو کمبیٹ زون میں انٹری کی ہے اور یہ اسرائیلی لا کی خلاف ورزی ہے، لہٰذا تم اس کو مانتے ہو اور اس جرم کی پاداش میں تمہیں فوری طور پر اسرائیل سے نکالا جاتا ہے۔ میں نے کہا میں اسرائیل کو مانتا ہی نہیں ہوں، جس ریاست کو میں مانتا نہیں اس کے قانون کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ مانا جائے، تو میں آپ کی ریاست کو ہی نہیں مانتا، میرے بابائی قوم، میری عوام، میری ملک، میں اس کو نہیں مانتا، میں کسی صورت اس کو تسلیم نہیں کرتا۔ تو اس کے بعد جو لوگ اس کاغذ پہ دستخط کر لیتے تھے، اسرائیلی لا کے مطابق اسرائیل کا ذمہ داری ہے قانوناً کہ وہ 72 گھنٹوں میں ان کو اپنے ملک سے نکالے۔ تو مجھے انہوں نے کہا آپ تو نہیں نکلیں گے، آپ تو جیل میں رہیں گے، سڑیں گے۔ میں نے کہا میں سڑوں، لیکن میں اسرائیل کو تسلیم نہیں کروں گا، کسی صورت نہیں کروں گا۔ انہیں پتہ چلا تھا پاکستان سے؟ بالکل، پاسپورٹ ان کے قبضے میں تھا، ساری انویسٹیگیٹ کیا انہوں نے، ہمیں انٹروگیٹ کیا ہمیں انہوں نے، اور پھر یہ ہے کہ ہم رہا کیسے ہوئے؟ تو رہا ایسے ہوئے کہ گلوبل سمود فلوٹیلا کے لوگوں نے کہا جو وہاں پہ قید تھے کہ جب تک سینیٹر مشتاق کو رہا نہیں کیا جائے گا ہم نہیں نکلیں گے، اور اس میں یورپین عوام تھے، 44 ممالک کے یورپین عوام نکلے تھے، بپ رہے تھے اور یہ ان سے ڈر رہے تھے۔ تو مجھے جو رہائی ملی ہے وہ میری گلوبل سمود فلوٹیلا کی میرے اوپر غیرت سے، اور پھر ان کے اوپر ان کے عوام نے، یورپین عوام نے جو غیرت کی، اور اس سے اسرائیل پریشرائز تھا، ویسٹرن ریجیمز پریشرائز تھی، تو اس کی وجہ سے مجھے یہ رہائی مل گئی۔ اچھا سینیٹر صاحب، لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ چونکہ دوسرے ممالک کے لوگ بھی تھے، اس میں مغربی ممالک کے لوگ بھی تھے، تو جب انہیں گرفتار کیا تو اسرائیل کا جو ایک اس کا رویہ ہے اس کے خلاف ان لوگوں کا کیا رد عمل تھا، کیا تاثر تھا، اور کس طرح وہ جو ہے وہ غصے کا شکار تھے؟ یہ آخری سوال ہوگا جی۔ تو دیکھیں نا، یہ اس دفعہ انہوں نے ویسٹرن جو کنٹریز ہے جس کو ہم اپنے اس میں وہاں پہ بیٹھ کے اسٹرانگ نیشنلٹیز کہتے ہیں، ہم نے تقسیم کر لیا تھا، اسٹرانگ نیشنلٹی اور ویک نیشنلٹی کو مکس کیا تھا، اس لیے کہ ویک نیشنلٹی کو تو یہ مارتے ہیں، کوئی سے پوچھنے والا نہیں ہے۔ اسٹرانگ نیشنلٹی چونکہ اسرائیل کو فائننس کرتا ہے، ان کے اسٹیٹس، ان کے ریجیمز، تو ان سے یہ ڈرتے ہیں، تو ہم نے مکس کر لیا تھا۔ تو 80% تو اس میں نان مسلم تھے، زیادہ تر تو ان ممالک کے لوگ تھے، ان نے وہ ترتیب کیا تھا، تو ان کو بھی اس دفعہ بہت ہیوملیشن ان کی گئی تاکہ یہ لوگ ڈریں، خوفزدہ ہوں، آئندہ نہ آئیں، لیکن وہ بہت سٹرانگ ہیں وہاں کے لوگ، اور انہوں نے کہا کہ ہم آئندہ اس سے زیادہ قوت اور زیادہ طاقت کے ساتھ آئیں گے، اور بلکہ یہ بھی کہا کہ اس دفعہ ہم یہودیوں کے علیحدہ کشتیاں بنا کر لائیں گے تاکہ ہم بتائیں کہ ان کا یہودیوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، دہشت گرد ہیں، ان کا کسی مذہب سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یہ انشاءاللہ ایک بڑی مضبوط کمٹمنٹ تھی ان لوگوں کی، ڈٹرمینیشن تھی ان لوگوں کی، پرسیورنس تھی ان لوگوں کی، اور کھڑے رہے، استقامت انہوں نے دکھایا، تو اس کے نتیجے میں اسرائیل نے جو ہیں وہ گھٹنے ٹیک دیے۔ ایک آخری سوال ہے اگر آپ اجازت دیتے ہیں تو، ایسے رومرز ہمارے پاس آج آ رہے ہیں کہ آپ نے جماعت اسلامی کو خیر آباد کہہ دیا، استعفیٰ دے دیا، اس میں کتنی صداقت ہے؟ وہ میں انشاءاللہ اس پہ کل تفصیل سے بات کروں گا۔ بہت شکریہ سینیٹر صاحب، سینیٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود، ٹھیک ہے، اوکے، بہت شکریہ۔